बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ बेटा आप सब घर पे सेहत व आफियत से होंगे। ये वीडियो जमात पंजुम यानी 5th क्लास के लिए है। पिछले 2 वीडियोस में हमने लेसन नंबर 7, इसका नाम था लुग़त कैसे देखें, ये मुकम्मल कर लिया था हमने, जिसमें हमने सीखा था कि लुग़त किसे कहते हैं, किसे कहेंगे लुग़त, जिसमें उर्दू अल्फाज के माने होते हैं उसे हम लुग़त कहेंगे। जिसमें तरतीबवार अलिफ से लेकर ये तक, जिस तरह से हुर्फ़ तेजी अलिफ से लेकर ये तक है, उस तरह तरतीबवार हुर्फ़ तेजी के तरतीब से अल्फाज के माने होते हैं ना, उसे हम लुग़त कहेंगे। इंग्लिश में इसको डिक्शनरी भी कहते हैं। यहाँ पर हमने देखा था कि हामिद किस तरह से अपने अब्बू से लुग़त में किसी भी लफ्ज़ के माने देखना सीखा था, जिससे उसने अपने नाम के माने भी देखा था। और उसमें ये भी बताया गया था कि उर्दू ज़बान हमारी कई ज़बानों से मिलकर बनी है, जिसमें मुख़फ़्फ़िफ़ यानी कि एब्रीवेशन जिस तरह से अरबी में है तो आइन, और फ़ारसी में है तो फ़े, या तुर्की में है तो ते से बताया गया। इसमें उसके माने और वो किस ज़ुबान से लिया गया हुआ लफ्ज़ है, ये हमने सीखा था। यहाँ पर हम देखेंगे इस सबक के आपको सवाल जवाब नहीं है, बल्कि अल्फाज माने दिए गए हैं और कुछ क़वाइद दिए गए हैं। वो बिट्स आपको सिर्फ टेक्स्ट बुक में ही करना है। पहले ही अल्हम्दुलिल्लाह हम कर चुके हैं, लेकिन फिर भी एक मरतबा हम और रिवाइज़ कर लेते हैं। जिसमें अल्फाज माने में देखेंगे लुग़त, फ़रहंग, डिक्शनरी। हमने इससे पहले एक वीडियो की क्लास देखा था ना कि डिक्शनरी यानी फ़हरिस्त लुग़ात, कि आपके पास भी अगर ऐसा है तो आप भी निकाल कर देख सकते हैं, जिसमें हम कई अल्फाज के माने दिए गए हैं तरतीबवार से। देख रहे हैं जिस तरह से अली, बे, पे, ते से, इस तरह से ये कई सारे अल्फाज के माने इसमें मौजूद होते हैं। तो लुग़त यानी फ़रहंग, इंग्लिश में डिक्शनरी। हुर्फ़ तहजी, हिज्जे, अलिफ, बे, पे वग़ैरह, अलिफ से लेकर ये तक जितने भी हुर्फ़ उसे हम हुर्फ़ तहजी कहते हैं। तर्ज पर यानी अंदाज में, तरतीब, ढंग, तरीक़ा, तलफ़्फ़ुज़, लफ्ज़ का मुँह से अदा करना, लहजा, औराक़, वर्क़ की जमा, सफ़हे। यहाँ पे हम देखेंगे रवानी से पढ़िए, ओरल प्रैक्टिस है ये। लुग़त पढ़िए मेरे साथ आप भी, लुग़त, हुर्फ़ तहजी, तलफ़्फ़ुज़, औराक़। ठीक है, नेक्स्ट सोचिए और बताइए लुग़त किसे कहते हैं। लुग़त किसे कहेंगे? फ़रहंग को, यानी कि डिक्शनरी, जो हमने अभी अल्फाज मानों में देखा है। अगर उसमें हम उसका किसे कहेंगे बोले तो क्या बताएंगे? जिसमें उर्दू अल्फाज के माने मौजूद होते हैं उसे हम लुग़त कहेंगे। और कैसी तरतीब है उसकी? अलिफ से लेके ये तक जितने भी हुर्फ है उससे दरमियान में आने वाले सारे अल्फाज के माने मौजूद होते हैं, उसे हम लुग़त कहते हैं। क्या आपके पास उर्दू की कोई लुग़त है? इसका नाम क्या है? क्या आपके पास है? अगर है तो उसका नाम बताइए, अगर नहीं है तो आप ख़रीद लीजिए। जिस तरह से इंग्लिश की डिक्शनरी आपके पास मौजूद होती है, उसी तरह से उर्दू की डिक्शनरी भी आप अपने पास रखिए। अलिफ बिट जो दिया गया है, दिए गए अल्फाज के हुर्फ अलग अलग करके लिखिए। यहाँ पे कुछ अल्फाज आपको दिए गए हैं, उसके हुर्फ आपको अलग अलग करके लिखना है। यहाँ पे जिस तरह से मिसाल के तौर पर दिया गया है तरतीब, ते, रे, ते, ये, बे, तरतीब। ठीक है, तो यहाँ पे हमको तलफ़्फ़ुज़, फ़हरिस्त लुग़ात, हुर्फ, तहजी, अब्बू, माने ये दिया गया है। इसे हमें अलग करके यहाँ पे लिखना है। कैसा लिखेंगे? तलफ़्फ़ुज़, ते, लाम, फ़े, ज़्वात। क्योंकि यहाँ पे फ़े पे तशदीद है तो हम इसे क्या करते हैं? 2 मरतबा पढ़ते हैं। पढ़िए जैसा तलफ़्फ़ुज़। ठीक है, तलफ़्फ़ुज़, इसलिए यहाँ पे फ़े को 2 मरतबा लिखा गया है। फ़हरिस्त लुग़ात, फ़े, ये, यहाँ पे ई की आवाज़ आई इसलिए हमने यहाँ ई लिखा है, और यहाँ पे ये की आवाज़ है तो यहाँ पर हमने ये लिखा है। फ़े, ये, फ़े, रे, वाव, ज़े, रोज़, फ़े, रोज़, अलिफ, लाम, उल। आ रहा समझ में? यहाँ पे जैसे अलिफ, उल, लाम, गैन, यहाँ पे उल, लाम को 2 मरतबा पढ़ा जा रहा है। फ़हरिस्त उल लुग़ात,
اس لیے یہاں پہ 2 مرتبہ لکھا ہوا ہے، لام لام غین الف تے. یہاں پہ تشدید نہیں ہے لیکن اس کو اسی طرح سے پڑھا جاتا ہے، فیروز اللغات. تیسرا ہے حرف، ہے رے واو فے، حرف تہجی تے ہے جیم جیم ای، ابو الف بے بے واو، ٹھیک ہے، مانے میم عین نون ای. ٹھیک ہے، آیا نا سمجھ میں کہ کس طرح سے ان الفاظ کو الگ الگ کر کے لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ جو ہے دیے گئے الفاظ کو لغت کی ترتیب سے لکھیے. یہاں پہ جو الفاظ دیے گئے ہیں اسے ہمیں کیسی ترتیب دے کے لکھنا ہے؟ لغت کی ترتیب میں. کس طرح سے اس میں ترتیب دی گئی ہے؟ الف بے پے تے ٹے سے اس طرح سے دی گئی ہے نا، اسی طرح سے ہمیں انہیں صحیح ترتیب سے لکھنا ہے. کیسا کریں گے ہم؟ ان الفاظ کو دیکھیں گے کہ سب سے پہلے حرف تہجی میں کیا آتا ہے بتائیے؟ ہاں الف. تو الف سے کوئی یہاں پہ لفظ شروع ہو رہا ہے کیا؟ دیکھیے ہاں یہاں پر الماری، لغت یہ نہیں، اردو، فیروز ترتیب مدد. تو یہاں پہ کتنے حرف الفاظ شروع ہو رہے ہیں الف سے؟ الماری، اردو. تو اس میں دیکھیں گے پہلا جو حرف ہے وہ ہے الف اور الف. تو ہم کیا کریں گے؟ دونوں کو تو ایک ساتھ نہیں لکھ سکتے، تو اب ہم کیا کریں گے؟ دوسرے حرف کی طرف جائیں گے. تو دوسرا حرف کیا ہے؟ اس میں لام ہے اور اس میں رے ہے. تو پہلے کیا آئے گا؟ رے آئے گا یا لام آئے گا؟ پڑھیے حرف تہجی. ہاں تو پہلے رے آئے گا، اس لیے یہاں ہم نے کیا لکھا ہے؟ اردو. پھر دوسرا الماری. پھر اس کے بعد بے سے کوئی لفظ شروع ہو رہا ہے کیا یہاں پر؟ نہیں، پے سے نہیں بلکہ تے سے تلاش اور ترتیب. ذرا سمجھ میں. تو یہ دونوں کا پہلا جو حرف ہے وہ تے ہے، پھر دوسرا حرف کیا ہے؟ اس میں لام ہے اور اس میں رے ہے. تو پہلے کیا آئے گا؟ رے آئے گا یا لام آئے گا؟ ہاں تو پہلے رے آئے گا، اس لیے یہاں پہ ہم نے ترتیب لکھا ہے. پھر دوسرا تلاش یہاں پر ہم نے لکھا ہے. اس کے بعد میں اور کون سے حرف آ رہے دیکھیے. بے پے تے ہو گیا ٹے سے، جیم جیم ہے خے، دال ڈال زال، ریڑے زے سے، سین شین، سوا زوات، توئے زوئے، عین غین فے. تو یہاں پر فے سے شروع ہو رہا ہے لفظ. اور کوئی حرف الفاظ ہے کیا یہاں پر؟ نہیں، بلکہ ایک ہی لفظ ہے. تو یہاں پر ہم نے فیروز لکھ لیا ہے. فے کے بعد کیا ہے؟ خاف. خاف کے بعد کاف. تو یہاں پر ہم نے کیا لکھا ہوا ہے؟ کتاب ہے یہاں پہ، اس لیے ہم نے کتاب یہاں پر لکھا. کاف کے بعد کیا آتا؟ فے خاف کاف گاف. لام، لام سے ہے یہاں پر لغت. لام کے بعد میم. اس طرح سے ہم نے اسے لغت کی ترتیب سے یہ سارے الفاظ کو لکھا ہے. اردو، الماری، ترتیب، تلاش، فیروز، کتاب، لغت، مدد. ٹھیک ہے بیٹا. نیکسٹ جو ہے دیے گئے جملوں کو صحیح الفاظ سے مکمل کیجیے. میری کتابوں کی الماری سے اردو کی ڈیش لانا. کیا لانا؟ لغت. انگریزی کی ڈیش کی طرح اردو لغت میں بھی الفاظ ترتیب وار لکھے ہوتے ہیں. کس میں؟ ڈکشنری کی طرح. تمہیں اردو کی حرف ڈیش تو یاد ہی ہوگی، حرف تہجی. اب اس کے ڈیش بھی پڑھو، اس کے معنی بھی پڑھو. نیکسٹ یہ دیے گئے الفاظ کے معنی لغت سے دیکھ کر لکھنا ہے. میں یہاں پر لکھ چکی ہوں لیکن آپ ایک مرتبہ ڈکشنری آپ کی نکال کر اس میں سے ڈھونڈ کر لکھیے. تہجی کے معنی کیا ہے؟ ہجے کرنا. الماری لمبا دراز دار صندوق جس میں کتابیں یا کپڑے رکھے جاتے ہیں. حرف کی جمع. ترتیب درجہ با درجہ رکھنا. مخفف کم کیا گیا الفاظ لفظ کی جمع. ٹھیک ہے بیٹا. اور یہاں پر آپ کو کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بے سے دیے گئے معنی سے ملانا ہے. یہاں پہ جو الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں اس کے معنی سے آپ کو یہاں پر ملانا ہے. رحمت، کرم، مہربانی، زحمت، تکلیف، مصیبت، زر، دھن، دولت، حرج، نقصان، خسر، محل، حویلی، ظہر، زوال کا وقت، تیسرا پہر. تو یہاں پر آپ کا یہ سبق مکمل ہو گیا ہے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ آن لائن کلاس میں لیسن نمبر 8 دیکھیں گے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.